हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मुश्ताक अब्बासी। नाज़रीन, NA-16 की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त एक बार फिर मेरे साथ मौजूद हैं जनाब नवीद अकरम अब्बासी साहब, जो हमें बताएंगे कि टिकट अलॉट होने के बाद अब जो उम्मीदवारों की फाइनल लिस्ट जबकि शाया हो चुकी है, तो आप क्या समझते हैं नवीद अकरम अब्बासी साहब के इस वक्त क्या सूरत हाल है? NA-16 की स्पेशली हम बात करें। शुक्रिया मुश्ताक भाई साहब। NA-16 एबटाबाद वन जो है ये एक बड़ा हल्का है। इसमें सर्कल बकोट है, सर्कल तहसील जो उसको हम कहेंगे तहसील लोरा, तहसील हवेलियाँ और गलियात, अपर गलियात जितना भी है ये सारा मिलके एक बड़ा हल्का बना है NA-16 का। तो इसमें जिस तरह आज अपनी लिस्ट जो है अवेजा हुई है इंतखाबी निशानात मिलने के बाद, तो इसमें 17 उम्मीदवार जो NA-16 में रह गए। तो इस हवाले से बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि इंतखाबी निशान जो अलाट हुए हैं वो किस किस उम्मीदवार के और किस किस इलाके से हैं। तो इस हवाले से जो अब नाजरीन के साथ हम शेयर कर देते हैं कि इसमें मेन जो लोग सामने आ रहे हैं उसमें मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, जिनका ताल्लुक सीर लोरा वाली साइड से है, इंतखाबी निशान शेर पे आ रहे हैं। और सर्कल बकोट वाली साइड से सरदार महताब अहमद खान, जिनका ताल्लुक मलकोट से है, और वो इस बार आज़ाद हैसियत में आ रहे हैं। ये भी एक दिलचस्प सूरत हाल है। दोनों का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था, नवाज से था, और ये दो मद्दे मुकाबले हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसको अब हम क्या नाम दे सकते हैं, पार्लियामेंटेरियन का भी एक वहाँ पे हल्का है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इमरान खान ग्रुप था उसके अली असगर खान, ये तीन नुमाया उम्मीदवार इस वक्त इस इलाके से जो मैदान में। और कर्नल रिटायर्ड शबीर रहमान सबक डिप्टी स्पीकर सरदार याकूब साहब के फर्जंद जो थे वो भी विकेटें लेके अपने इंतखाबी निशान विकेट के साथ, क्रिकेट का जो निशान होता है उसके साथ मैदान में। नवीद अकरम अब्बासी साहब, इस वक्त जो दिलचस्प सूरत हाल बनी हुई है उसमें ये है कि सरदार महताब अब्बासी ने एक उभर कर दोबारा 1985 की तरह सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और नून लीग में तो एक रवायती इस हल्के में मुकाबला रहा है हमेशा। महताब साहब के आने से नून लीग को कितना डेंट पड़ सकता है? बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है कि सरदार महताब अहमद जो है वो 85 के जो आज़ाद इलेक्शन थे उस वक़्त वो एक बिल्कुल नौजवान कैंडिडेट आए थे सर्कल बकोट से। और उस वक़्त उनका इंतखाबी निशान घड़ियाल था। और वो इसी तरह उस वक़्त के तजज़ियाकार जो वो कह रहे थे कि जी ये 7वें 8वें नंबर पे आने वाला नौजवान है, क्योंकि बड़े उस वक़्त हैवी वेट सर्कल बकोट के जो उम्मीदवार थे उसमें गुलजार भाई साहब थे, इस तरह बाकी लोग थे, बोई से थे, चमियाली से थे। तो ये सरदार महताब अहमद खान लकी थे कि वो थोड़े वोट का मार्जिन लेके घड़ियाल का इंतखाबी निशान का उस वक्त भी आज़ाद हसीयत में आके घड़ियाल के निशान से इन्होंने अपनी परवाज शुरू की थी। और फिर ये नवाज मियाँ नवाज शरीफ वाली फैमिली के साथ इनका चूंकि कारोबार के हवाले से या बाकी हवाले से इनके नजरियात के हवाले से तो इन्होंने मुस्लिम लीग नवाज ज्वाइन कर ली थी। और फिर ये मुसलसल जो है ना इसी मुस्लिम लीग के साथ रहे। और उस पे इन्होंने इनके पास बड़े ओहदे थे, वजीर आला सूबा सरहद रहे, फिर उसके बाद गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा रहे, फिर ये वफाकी वजीर मशीर हवाबाजी रहे। और अता कि इनमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन के लिए भी इनको नामजद किया गया था। और पाकिस्तान के ये एक वाहिद सियासतदान थे कि एक ही वक्त में जिनके पास सूबाई असम्बली की सीट भी थी, कौमी असम्बली की सीट भी थी, और सेनेटर ऑफ पाकिस्तान की सीट भी थी। ये सारी सीटें इनके पास हुआ करती थी। ज़ाहिर है इतना बड़े एक शख्सियत थी, तो उसका नून लीग को छोड़ के आज़ाद हसीयत में आना और नून लीग के कैंडिडेट का मुर्तज़ा जावेद अब्बासी का मुकाबला करना, बिल्कुल वोटर जो है वो भी उन पे भी फर्क पड़ रहा है और जमात पे भी इसका बिल्कुल फर्क पड़ रहा है। नवीद अकरम अब्बासी साहब, ये बताएं कि अली असगर खान साहब के बारे में पूरे हल्के में ये परसेप्शन है कि वो लोगों से राब्ते में नहीं रहे। इस वजह से उनके PTI के वोट बैंक जो है आया, उस पर भी फर्क पड़ेगा। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि चूंकि हमारे जो शहर की और जो पहाड़ की सियासत में बड़ा फर्क होता है। पहाड़ वाले लोग जो होते हैं वो अमूमन ये देखते हैं कि हमारी खुशी गमी में किसने हमारे साथ राब्ता किया है, आया हमारे गम में कोई शरीक हुआ है, हमारी खुशी में कोई शरीक हुआ है। और अली असगर खान चूंकि उनका एक स्टाइल था, एक
کہ وہ اس حوالے سے لوگوں کے ساتھ ان کا رابطہ کم ہے، اس کے باوجود لوگوں نے ان کو بہت زیادہ تعداد میں اپنا رائے کا اظہار کیا تھا، ان کے ووٹس ٹھیک ٹھاک تھے، مگر ان کا چونکہ ان کی مسز بھی تھی ایم پی اے تھیں اور یہ خود بھی ان کی پارٹی کی حکومت تھی اور ان کے ساتھ ان کا پورا گروپ تھا، تو انہوں نے جو رابطے کم کیے ہیں۔ اور پھر دوسرا جس طرح NA-16 کی بات کر رہے ہیں، تو اس میں نے آپ سے بات کی ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اس میں 3-4 فیکٹر ہوتے ہیں۔ ایک نظریات کا ہوتا ہے، جس کے نظریات ہیں پارٹی کے ساتھ ہیں، وہ ڈیفینیٹلی پارٹی کے ساتھ جاتا ہے۔ دوسرا ہوتا ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ جی ہمارے ساتھ کس کا جو برتاؤ اچھا تھا، اور تیسرا جو ہوتا ہے کہ وہ قبیلے کی سیاست بھی ہوتی ہے اور علاقے کی سیاست بھی ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے بھی علی اصغر خان کے حوالے سے چونکہ ان کے لوگوں کو ڈیفینڈ کرنا تھوڑا مشکل ہو رہا ہے کہ اس وقت پارٹی کا نشان بھی ان سے چھن چکا ہے، پھر دوسرا یہ ہے کہ ان کا ایک اس طرح کا مضبوط گروپ یا اس طرح کی ایک وہ بھی وہاں پہ پریزنس موجود نہیں ہے۔ ایک سنجیدہ حلقہ جو اس کو پسند کرتا بھی ہے تو وہ کہے گا پھر دوسرے جو ڈیفینڈ کرنا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ علی اصغر خان کا تعلق ایبٹ آباد شہر سے ہے، اور مشتاق بھائی صاحب اس حوالے سے میں تھوڑی آپ کو بتا دوں کہ سرکل بکوٹ سے جو لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں اس میں سردار مہتاب صاحب ہیں، انور صاحب دلولا سے ہیں، اور یہ دو امیدوار جو اس سائڈ سے اگر تھوڑا ان کا ہم ووٹ بینک کے حوالے سے بات کریں تو جو ویلیاں والا سرکل ہے اس میں سے سجاد احمد ہیں، یہ ایک مذہبی پارٹی کے نشان پہ آ رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک خاتون آ رہی ہیں نور العین، ان کا تعلق بھی اسی اویلیاں سرکل سے ہوگا۔ علی اصغر خان آ رہے ہیں، ان کا تعلق ایبٹ آباد شہر کے ساتھ ہے، یہ الیکشن جو ہیں یہ NA-16 اوپر والے بیلٹ سے رہے ہیں، اور کرنل ریٹائرڈ شبیر احمد صاحب ہیں، یہ گلیات نگری بالا سے ہیں۔ تو یہ صورتحال اس حوالے سے بن رہی ہے کہ یہ جو 3-4 سرکل بنے ہوئے ہیں اس میں سے یہ لوگ ان علاقوں سے اپنے اپنے علاقوں کی نمائندگی کریں گے، ان کے ووٹر جو ہیں گے وہ پارٹی کے حوالے سے بھی ووٹ کا فرق پڑے گا، اور قبائل کے حوالے سے بھی فرق پڑے گا، پھر علاقے کے حوالے سے بھی فرق پڑے گا۔ انویر صاحب، علی اصغر خان، سردار مہتاب احمد اور مرتضیٰ جواد عباسی کے درمیان کانٹے کے مقابلے کی توقع کی رائے کی جا رہی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اوور حال اس وقت اگر کہیں تو کس کا پلڑا بازی نظر آ رہا ہے؟ مشتاق صاحب، موجودہ صورتحال میں ہم کسی کا پلڑا جو ہے ہم بھاری تو نہیں کہہ سکتے ہیں، آئے روز اس کی سچویشن چینج ہوتی ہے، پھر بھی جو ہم یہ جو سامنے کی چیز ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت جو فیلڈ میں نظر آ رہا ہے سردار مہتاب احمد خان انتخابی نشان ان کا گڑیال ہے، اور مرتضیٰ جاوید بھائی صاحب ہیں ان کا انتخابی نشان شیر ہے، ایک پارٹی کی ان کے پاس حمایت ہے۔ اسی طرح کرنل شبیر صاحب اگر ان کا پورا علاقہ یا گروپ ان کے ساتھ وہ ساتھ دیتا ہے، جس طرح ایک باتیں چل رہی ہوتی ہیں، گلیات سے ان کا تعلق ہے، یہ دو ایک لورا اور ایک بکوٹ والی سائڈ سے آ رہا ہے، سینٹر میں گلیات آ رہا ہے۔ کرنل ریٹائرڈ شبیر احمد صاحب ان کی انتخابی نشان وکٹ ہوگا، کرکٹ والی وکٹیں ہوں گی۔ علی اصغر خان صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے امیدوار، ان کو ٹکٹ ان کو پاکستان تحریک انصاف کا ملا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا ووٹ بینک اس علاقے میں موجود بھی ہے، مگر وہاں کا ووٹر جو ہے اب وہ دیکھے گا کہ پیالے کا نشان ہے، وکٹ کا نشان ہے، تو اس میں بھی تھوڑا ووٹ لگتا ہی ہے کہ تقسیم انہیں کا فائدہ بھی دوسرے کسی امیدوار کو مل سکتا ہے، اس طرح مذہبی جماعت کا۔ اچھا، اس میں دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے چھوٹی سیٹوں پہ بالکل ان کے امیدوار ہیں، عبدالرزاق بھائی صاحب ایک حلقے پہ ہیں، ایک پہ امجد خان جدون ہیں، ایک پہ عبید الرحمان عباسی ہیں، مگر ان کا نیشنل اسمبلی پہ ان کا کوئی امیدوار نہیں ہے، مگر دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں تو دوسری مذہبی جماعت جو ہے ان کے امیدوار کرسی کا نشان جن کے پاس ہے یہ بھی اس پہ حصہ لے رہے ہیں، ان کا ووٹ بھی تقسیم ہوگا، مگر مین سٹریم میں اس وقت ہم اگر دیکھیں تو اس میں علی اصغر خان، سردار مہتاب احمد خان اور مرتضیٰ جاوید عباسی مقابلے کی دوڑ میں 3 آمنے سامنے نظر آ رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں اس کا پتہ نہیں چلتا ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ ناظرین، یہ تھی NA-16 کی موجودہ سیاسی صورتحال۔ انشاءاللہ اس پہ مزید ہم بات کریں گے آپ سے، جوں ہمارے پاس کچھ اپڈیٹس آتی جائیں گی، جیسے جیسے یہ الیکشن آگے بڑھے گا آپ سے بات ہوتی رہے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔